बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पुराने ज़माने की बात है कि दो दोस्त थे और वो रोज़ी के सिलसिले में मुल्क से बाहर जाने का सोच रहे थे और बाहर चले गए। वहाँ जाके उन्हें कुछ टाइम जॉब नहीं मिली, तो वो कुछ टाइम के बाद उन्होंने एक गोश्त की फैक्ट्री में मुलाजमत अख्तियार कर ली। काफ़ी टाइम तक वो गोश्त के उस कारखाने में काम करते रहे। फिर उसके बाद उनके पास जब कुछ रुपया पैसा जमा हो गया, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम वापस अपने मुल्क जाएं, अपने घर जाएं। उन दोनों ने अपने सारे पैसे एक थैली में डाले और वो थैली अपने पास रख के दोनों वहाँ से रवानगी निकल पड़े। अब रास्ते में उन्होंने एक फ़कीर को देखा जो कि सदा लगा रहा था कि हाय मेरी किस्मत तो बहुत ही ख़राब निकली। मैं भी कितना खुशनसीब था जब मेरे पास बहुत सारे रुपए पैसे थे। आज एक रुपए के लिए भी तरस रहा हूँ। आज मेरा दिल करता है कि मैं एक रुपया अपने हाथ में कुछ देर के लिए रख लूँ, जो कि मेरे पास नहीं है। ये मेरी हसरत है कि मैं एक रुपया अपने हाथ में रखूँ। जब उन दोनों ने ये बात फ़कीर की सुनी, तो उसके पास आया और पूछा कि क्या माजरा है। तो फ़कीर ने उन्हें जब देखा तो फ़कीर कहने लगा कि मैं भी तुम्हारी तरह इसी तरह खुशहाल ज़िंदगी गुजारता था। फिर मेरी कम अक्ली की वजह से मेरे हाथ से मेरा तमाम रुपया पैसा चला गया। आज मैं इस हालत में हूँ और मेरी ये ख्वाहिश है कि मेरे पास पैसे हों और वो मैं अपने हाथ में रखूं। मेरे पैसे तो नहीं है, लिहाजा किसी और के भी पैसे हों तो मैं अपने हाथ में थोड़ी देर के लिए पैसे रखना चाहता हूँ। ये मेरी ख्वाहिश है। वो दोनों दोस्त बहुत रहम दिल थे। उन्होंने कहा, बस यही ख्वाहिश है तुम्हारी? फ़कीर ने कहा, हाँ मेरी यही ख्वाहिश है। तो वो दोनों दोस्तों ने आपस में मशवरा किया कि हम अपने जो पैसे हैं थोड़ी देर के लिए इसे दे देते हैं ताकि इसके दिल को सुकून मिल सके। तो उन्होंने चुनाचे ऐसे ही किया। अपनी जो रुपयों वाली थैली थी वो निकाली और फ़कीर के हाथ में दे दी। फ़कीर ने वो थैली ली और एक लंबी गहरी सांस भरी और उसके बाद वो काफ़ी देर उन पैसों को देखता रहा। देखने के बाद जब काफ़ी टाइम गुजर गया तो उन दोनों दोस्तों ने उससे फ़कीर से कहा कि अब हमारे पैसे हमें वापस कर दो, हमने सफ़र के लिए जाना है। फ़कीर ने कहा कि कौन से पैसे? तो वो दोनों हैरान हो गए कि ये क्या कह रहा है। उन्होंने कहा फ़कीर से कि जो अभी ये थैली हमने आपको दी है ये हमारे पैसे हैं, लिहाजा तुम हमें वापस कर दो। तो फ़कीर ने कहा कि ये पैसे तो मेरे हैं। अब फ़कीर वो थैली लेके वहाँ से जाना शुरू हो गया। अब उन दोनों ने उसको पकड़ लिया। जब पकड़ा तो फ़कीर चिल्लाना शुरू हो गया, चीखना शुरू हो गया। उसके चिल्लाने की वजह से वहाँ के इर्द गिर्द के लोग जमा हो गए और उन्होंने पूछा कि ये क्यों चिल्ला रहा है और आप दोनों ने इसे क्यों पकड़ा हुआ है। तो उस वक्त फ़कीर कहने लगा कि देखो, मैं सारा दिन भीख मांगता हूँ, इधर भटकता हूँ, उधर भटकता हूँ, तो मैंने एक एक रुपया जोड़ जोड़ के मेरे पास कुछ पैसे जमा हो गए। इन दोनों ने जब मेरी थैली को देखा तो ये दोनों की जो नीयत है वो ख़राब हो गई। अब ये दोनों मुझसे ये मेरे पैसे थैली छीनना चाहते हैं। उन दोनों ने कहा कि नहीं, ये हमारी थैली है, हमारे पैसे हैं। इस शख्स ने कहा कि थोड़ी देर के लिए मैं किसी के पैसे अपने हाथ में रख के कुछ देर के लिए महसूस करना चाहता हूँ और खुश होना चाहता हूँ, तो इसलिए हमने इसे अपनी जो थैली थी, पैसे थे, वो इससे दे दिए। अब ये बात कोई ना माने क्योंकि वो थैली फ़कीर के पास थी।
اب اسی کشمکش میں ان تینوں کو وہاں کے جو بادشاہ تھے ان کے دربار میں پیش کر دیا گیا۔ جب بادشاہ نے یہ سارا ماجرا سنا، کیونکہ ان شخص نے شروع سے لے کے آخر تک اپنی ساری کہانی بتائی تھی کہ ہم اس طرح سے آئے، ہم نے اس طرح سے اپنے پیسے کمائے، اس طرح سے فقیر کو دیے، تو بادشاہ نے جب یہ سارا ماجرا سنا تو بادشاہ نے حکم دیا کہ ایک کڑاہی لائی جائے اور اس میں پانی ڈالا جائے اور اس کو ابالا جائے۔ جب یہ بات ان دونوں نے سنی، جو دونوں دوست تھے انہوں نے سنی، تو وہ پریشان ہو گئے کہ پتہ نہیں بادشاہ کیا کرنے والا ہے۔ خیر بادشاہ بہت انصاف پسند بادشاہ تھا، اس نے کڑاہی منگوائی، پانی منگوایا اور اس کو ابالنے کے لیے چھوڑ دیا گیا۔ جب پانی صحیح ابلنے لگا تو بادشاہ نے سب سے کہا کہ آپ پیچھے ہٹ جاؤ، سارے جتنے لوگ تھے وہ سارے پیچھے ہٹ گئے۔ بادشاہ نے وہ تھیلی لی اور اس کھولتے ہوئے پانی میں وہ سکے ڈال دیے۔ اب جب تھوڑی دیر گزری، بادشاہ کڑاہی کے پاس کھڑا تھا، وہ دیکھ رہا تھا، اور پھر بادشاہ نے ایک لمبی سانس بھری اور واپس جا کے اپنے تخت پہ بیٹھ گیا۔ اب سب بادشاہ کی طرف دیکھ رہے تھے کہ اب بادشاہ کیا فیصلہ سنائے گا۔ اتنی دیر میں بادشاہ نے اپنا فیصلہ سنایا کہ یہ سکے نکال لیے جائیں اور پانی گرا دیا جائے، اور یہ جتنے سکے ہیں سارے ان دو شخص کو دے دیے جائیں جو کہ دوست ہیں، اور فقیر کو بند کیا جائے، مطلب فقیر کو جو ہے نا وہ قید خانے میں ڈال دیا جائے۔ اب سارے لوگ حیران تھے کہ بادشاہ کو کیسے پتہ چلا کہ یہ پیسے ان دو آدمیوں کے تھے اور فقیر کے نہیں تھے، کیونکہ چنانچہ فقیر کے پاس سے برآمد ہوئے تھے۔ تو بادشاہ سے جب یہ وزیر نے ہمت کر کے پوچھا کہ بادشاہ اسلامت، یہ سارے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ نے یہ کیسے پتہ لگایا کہ یہ پیسے ان کے ہیں، کیونکہ جب ان کو پیسے ملے وہ بہت خوش ہو گئے کہ ہمیں تو اپنے پیسے واپس مل گئے۔ اور بادشاہ نے تب کہا کہ جب پانی میں نے سکے ڈالے، اس کے بعد پانی کی جو سطح تھی اس پہ وہ گوشت کی چکنائی آ گئی، کیونکہ جو وہ گوشت کا کام کرتے تھے تو وہ جب پیسے ان کو ملتے تھے تو وہ اکٹھے کرتے، پھر اس تھیلی میں ڈالتے، تو ظاہری بات ہے ان کے ساتھ نا وہ چیزیں لگ گئی تھی۔ تو جب اس کو گرم پانی میں ڈالا گیا ان سکوں کو، تو اس میں سے جو گوشت کی وہ سطح تھی اوپر طے تھی، وہ ایسے چکنی چکنی نظر آنا شروع ہو گئی۔ اس بنا پہ وہ جو سکے تھے وہ ان دونوں دوستوں کو مل گئے، اور جو فقیر تھا اس کو سزا مل گئی، اور اس کو لہٰذا انہوں نے بند کر دیا، حوالات میں ڈال دیا۔ یہ تھی آج کی چھوٹی سی سٹوری۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو لائک ضرور کر دیجیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی نئی اچھی سی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔